बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, ये अमेरिका का सबसे बड़ा ईसाई आलिम डॉक्टर विलियम कैम्पबेल है। जी हाँ, वही डॉक्टर विलियम कैम्पबेल जिसने एक किताब लिखी थी जिसमें ये दावा किया था कि कुरान मजीद में 38 ऐसी गलतियाँ हैं। पूरी दुनिया के मुसलमान ये खुद साख्ता गलतियाँ सुनते रहे और अंदर ही अंदर पेचोताब खाते रहे, लेकिन वो बेबस थे, क्योंकि या तो उनके पास डॉक्टर कैम्पबेल के सवालों का जवाब नहीं था या फिर वो इतने बड़े ईसाई आलिम का सामना करने से डरते थे। पूरी दुनिया के मुसलमान एक अजीब कर्ब में मुब्तला थे। मुसलमानों का अकीदा था कि कुरान मजीद में कोई गलती नहीं हो सकती, लेकिन वो नहीं जानते थे कि इन सवालों का जवाब कैसे दिया जाए। इसी तरह पूरे 7 साल बीत गए। जब इतने तवील अरसा तक मुसलमानों की तरफ से कोई जवाब ना आया तो डॉक्टर विलियम कैम्पबेल बरमला और बराह रास्त इस्लाम और कुरान पाक की हकानियत पर सवाल उठाने लगा। फिर एक दिन इस्लाम के एक मर्द मुजाहिद ने वो किताब पढ़ी और उन 38 ऐसी इतराज़ात के अलावा कुरान पर उठाए जाने वाले आज तक के तमाम इतराज़ात का भी बगौर मुताला किया और फिर इन तमाम इतराज़ात के जवाब भी तलाश कर लिए। इस मर्द मुजाहिद ने कुरान और इस्लाम पर उठाए जाने वाले तमाम इतराज़ात के जवाबात तो ढूंढ लिए थे, लेकिन एक मसला उसे परेशान कर रहा था, और वो मसला ये था कि उनकी ज़बान में लुकनत थी, यानी वो हिकला कर बोलते थे और अपनी बात को दूसरों तक सही तरह कन्वे भी नहीं कर पाते थे। फिर एक अजीब वाक़या हुआ यूँ कि उन्होंने कुरान मजीद की सूरत ताहा में मौजूद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ये दुआ पढ़ना शुरू कर दी। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे रब, मेरे लिए मेरा सीना खोल दे और मेरे लिए मेरा काम आसान कर दे और मेरी ज़बान की गिरा खोल दे ताकि वो मेरी बात को समझ सकें। कुरान का मौइज़ा देखें कि अल्लाह ताला ने जिस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की लुकनत ज़दा ज़बान में रवानी पैदा फरमा दी थी, इसी तरह इस मर्द मुजाहिद पर भी अपना ख़ुसूसी करम किया और उनकी ज़बान में शानदार इम्पैक्ट पैदा कर दिया। जल्दी डॉक्टर विलियम कैम्पबेल के साथ मुनाज़रे का चैलेंज कबूल कर लिया गया। मुनाज़रे के लिए जगह, तारीख और उन्वान का तयन भी कर लिया गया। वो लम्हा भी कितना हैरान कौन था जब एक बहुत बड़े ईसाई आलम के सामने एक यंग नौजवान डॉक्टर खड़ा था जिसकी उम्र बमुश्किल 30 साल थी। ये मुनाज़रा तमाम अमरीकी टीवी चैनल पर लाइव दिखाया जा रहा था। पूरा आलम कुफ्र और आलम इस्लाम इस मुनाज़रे को देख रहा था। तमाम मुसलमानों पर लर्ज़ा तारी था और वो अल्लाह ताला के सामने सरापे दुआ बने हुए थे, क्योंकि इस मुनाज़रे के नतीजे ने कुफ्र की दुनिया में इस्लाम की मंजिल का तयन करना था। मुनाज़रा शुरू हुआ। उस नौजवान ने इतराज़ात को दूर करने के लिए इल्मी और साइंसी एतबार से दलाइल के अंबार लगा दिए। ये मुनाज़रा कई घंटे चलता रहा और मुसलसल ये नौजवान ईसाई आलम पर गालिब रहा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मेहरबानी और कुरान की बरकत से न सिर्फ उस नौजवान ने कुरान पर उठाए गए तमाम इतराज़ात का दंदान शिकन जवाब दिया, बल्कि बाइबल पर भी ऐसे इतराज़ात उठा दिए कि डॉक्टर विलियम कैम्पबेल ये बात ऑन द रिकॉर्ड कहकर वहाँ से चला गया कि अब ना सिर्फ मुझे बाइबल दोबारा पढ़नी पड़ेगी बल्कि अपने ख्यालात को भी रिव्यू करना पड़ेगा। इस्लाम एक बार फिर सुरखरू हुआ था और उसकी हकानियत पूरी दुनिया पर वाज़ेह हो गई थी। इस मुनाज़रे को देखकर वहाँ मौजूद 34,000 से ज़्यादा लोगों ने फौरन इस्लाम कबूल कर लिया था। नाज़रीन, ये मर्द मोमिन और मर्द मुजाहिद कोई और नहीं बल्कि डॉक्टर जाकिर नाइक था। डॉक्टर जाकिर नाइक ने भारत में हिंदुओं के सबसे बड़े आलम रवि शंकर को मुनाज़रे में चंद लम्हों में कैसे बेबस किया। डॉक्टर जाकिर नाइक की सबसे बड़ी अचीवमेंट क्या है? आज के इस वीडियो में हम इन सवालों के जवाब देने की कोशिश करेंगे। मैं हूं मेहर कासिम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लवर्स ऑफ नॉलेज। नाज़रीन, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेहरबानी करके उसे सब्सक्राइब कर लें ताकि हर नई वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचती रहे। डॉक्टर जाकिर नाइक 1965 में बम्बई में पैदा हुए। डॉक्टर साहब बाई प्रोफेशन एक MBBS डॉक्टर हैं, लेकिन दावत दीन और मुख्तलिफ मज़ाहिब में PhD की डिग्री उन्होंने मिस्र की यूनिवर्सिटी जामिअतुल अज़हर से हासिल की। 1991 में मुंबई में इस्लाम रिसर्च फाउंडेशन के नाम से इदारे की बुनियाद रखी और अल्लाह की शान देखिए कि अल्लाह ताला ने उनकी लुकनत ज़दा ज़बान में ऐसी चाशनी पैदा कर दी कि उसने सारी दुनिया में इस्लाम की मिठास फैला दी। 20 सालों में वो तमाम बड़े आज़मों के अक्सर मुल्कों में बड़े अवामी इज्तिमाअ से खिताब कर चुके हैं। डॉक्टर विलियम कैम्पबेल से मुनाज़रे में शानदार फतह के बाद उन्हें तकाबले अध्ययन का सबसे बड़ा मुस्लिम स्कॉलर शुमार किया जाने लगा।
اس کے بعد انہیں ہر جگہ دعوت دین کے لیے بھی انویٹیشن ملنے لگا۔ اس سے بھارت کے انتہا پسند ہندوؤں کو فکر لاحق ہوئی، کیونکہ بھارت میں بھی لوگوں نے ان کی تبلیغ سے متاثر ہو کر اسلام قبول کرنا شروع کر دیا تھا۔ 21 جنوری 2006 کو بھارت میں ہندوؤں کے سب سے بڑے پنڈت روی شنکر نے اسے مناظرے کا چیلنج کر دیا۔ مناظرے کا موضوع تھا اسلام میں تصور خدا اور ہندو مذہب۔ مناظرہ شروع ہوا اور ڈاکٹر ذاکر نائک نے روی شنکر کو تھوڑی ہی دیر میں بے بس کر دیا۔ یہ منظر دیکھ کر ہزاروں ہندو دائرہ اسلام میں داخل ہو گئے۔ اگلے سال یعنی سن 2007 میں انہوں نے ممبئی میں سالانہ 10 روزہ امن کانفرنس کا انعقاد شروع کیا، جس میں دنیا بھر سے مبلغین اسلام بھارت میں آنا شروع ہو گئے۔ وہ مذاہب عالم کے اسلام کے ساتھ تقابل پیش کرتے، جسے سن کر بے شمار غیر مسلم اسلام قبول کرنے لگے۔ یہ سلسلہ 2012 تک جاری رہا۔ جب اس کانفرنس میں ریکارڈ 10 لاکھ لوگ شریک ہوئے تو بھارتی انتہا پسند ہندو سماج کی بنیادیں ہلنے لگی۔ ہندو انتہا پسند تنظیمیں حرکت میں آئیں اور سالانہ کانفرنس کے خلاف تحریک شروع کر کے اسے رکوا دیا، مگر ڈاکٹر ذاکر نائک کی دعوت کا سلسلہ ان کے پیس ٹی وی پر جاری رہا۔ پیس ٹی وی کی ویورشپ 10 کروڑ سے بھی تجاوز کر گئی۔ انہوں نے 2006 میں پیس ٹی وی انگلش کا بھی آغاز کیا اور جلد ہی یہ مسلم دنیا کا سب سے بڑا چینل بن گیا، جو اس وقت دنیا کے 200 سے زائد ملکوں میں دیکھا جا رہا ہے۔ اب بھی اس کی 25% سے زائد ویورشپ نان مسلم ہے۔ انہوں نے 2011 میں بنگلہ جبکہ 2015 میں چینی زبان میں چینل کی نشریات کا بھی آغاز کیا۔ ڈاکٹر ذاکر کے لیے اس سے پہلے مشکل مرحلہ اس وقت آیا جب جون 2010 میں انہوں نے کینیڈا اور برطانیہ کے دورے کی تیاری شروع کی، تو وہاں موجود قادیانی لابی نے وہاں کی حکومتوں سے کمپلینٹ کی کہ ڈاکٹر ذاکر نائک قادیانیوں اور مقامی حکومتوں کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے، اس لیے انہیں برطانیہ اور کینیڈا میں داخلے سے روک دیا گیا۔ 2010 میں بھارتی نشریاتی ادارے انڈین ایکسپریس نے انہیں ملک کی 90 بااثر شخصیات میں شامل کیا، اور 2011 سے 2014 تک امریکہ کی جارج ٹاؤن یونیورسٹی نے انہیں مسلسل 4 سال تک دنیا کی 500 بااثر ترین شخصیات میں برقرار رکھا۔ انہی خدمات کے اعزاز میں 19 جولائی 2013 کو انہیں متحدہ عرب امارات نے 2013 کی بہترین مسلم شخصیت قرار دیا، اور نہ صرف بین الاقوامی قرآن ایوارڈ دیا بلکہ 7 لاکھ درہم انعام بھی دیا، جو انہوں نے تبلیغ دین کے لیے وقف کر دیا۔ انہیں ملیشیا کا سب سے بڑا ایوارڈ شارجہ ایوارڈ اور شاہ فیصل ایوارڈ بھی مل چکے ہیں۔ لیکن ناظرین، کیا آپ جانتے ہیں کہ ان کا اصل ایوارڈ کیا ہے؟ جی ہاں، ان کی سب سے بڑی اچیومنٹ لاکھوں غیر مسلموں کو دائرہ اسلام میں شامل کرنا ہے۔ 2020 میں الجزیرہ نیوز کی ریسرچ کے مطابق 2016 سے 2020 تک 11 لاکھ غیر مسلم ڈاکٹر ذاکر نائک کی تبلیغ سے متاثر ہو کر دائرہ اسلام میں داخل ہو چکے ہیں۔ ہندوستان کے پنڈتوں نے ان کے خلاف مہم میں مسلمان علماء کو استعمال کر کے ان کے خلاف فتوے جاری کروائے اور حکومت کو ان کی جلا وطنی پر مجبور کر دیا۔ اس وقت کے ملیشیا کے سربراہ مہاتیر محمد نے ان کو دعوت دی اور ملیشین سٹیزن شپ بھی آفر کی، اور یوں ڈاکٹر ذاکر نائک ملیشیا منتقل ہو کر اپنے دعوت کے کام کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب 30 ستمبر کو پاکستان کی دعوت پر پاکستان پہنچ چکے ہیں۔ میں نے بڑے بڑے بادشاہوں کو اور عظیم شخصیت کو پاکستان میں اترتے دیکھا ہے، لیکن جس محبت کا اظہار ڈاکٹر ذاکر نائک کی آمد پر پاکستان کے لوگ کر رہے ہیں وہ حیران کر دینے والا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک سے کچھ لوگوں کے بہت سے مسلکی اختلافات بھی ہیں، لیکن اس وقت وہ پاکستان کے مہمان ہیں اور ہمارا مذہب مہمان کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم دیتا ہے۔ ہمارے لیے یہی کافی ہے کہ وہ نہ صرف عالم کفر کے خلاف ایک سیسا پلائی دیوار ہے، بلکہ کافروں کے دل میں ایک کانٹے کی طرح کھٹکتا ہے۔ وہ کفر کو للکارتا ہے اور پھر اسے زیر کر دیتا ہے۔ ناظرین، ڈاکٹر ذاکر نائک کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔